नाम आसिम एजाज, ये मेरे दादा मोहम्मद शाकिर जो कि मुल्तान से बिलोंग करते हैं। हमने इनका इलाज मुल्तान के मशहूर हॉस्पिटल लेकर फिक से कराया। आँख का ऑपरेशन डॉक्टर की गफलत की वजह से दादा की आँख की बेनई चली गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान राइटर्स विंग। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अब्दुल्ला। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक अफसोसनाक इशू पर जो कि मुल्तान में रूनुमा हुआ। इस पर जितना अफसोस किया जाए कम है। मुल्तान के एक नामी ग्रामी अस्पताल, प्राइवेट अस्पताल, लईक रफ़ीक अस्पताल जो कि बहावलपुर रोड पर है मुल्तान में, उसके माहिर अमराज चश्म यानी आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स ने एक ऐसा अनोखा कारनामा सर अंजाम दिया है जिस पर सबकी अकल दंग रह गई है कि उन्होंने एक ऐसा ऑपरेशन किया है, लोगों की आँखों का ऐसा ऑपरेट किया है, ऐसे उनको कोई लेंस लगाए हैं, ऐसा कोई फ्लॉप किस्म का उन्होंने ये उनसे गलत ऑपरेट हुआ है, कोई ऐसी मुबैना गफलत की है जिसकी वजह से 16 लोग बीनाई से महरूम हो गए हैं, बसारत से महरूम हो गए हैं, नाबीना हो गए हैं 16 लोग इन डॉक्टर्स की गफलत की बदौलत। तो एक ही दिन के अंदर मुख्तलिफ़ अज़ला के ये लोग हैं, इनके ऑपरेशन किए गए और ख़राब ऑपरेशन किए गए, गलत किए गए, गलत लेंस लगाया गया या क्या ऐसा किया गया कि 16 अफराद हमेशा के लिए बसारत से महरूम हो गए। कुछ मुकम्मल महरूम हो गए, कुछ एक आंख से महरूम हो गए। ये एक अजीब घिनौना जुर्म है। हमने तो वैसे तज़किरा किया था कि कौम के मसीहा जो है ना वो क्या कर रहे हैं आजकल, कि आपको एक दवाई सिर्फ़ एक क्लिनिक से मिलेगी, एक मेडिकल स्टोर से मिलेगी। आपने जी फ़लाँ हॉस्पिटल से दवाई ली, चेकअप कराया और वहाँ से आपको जी पर्चा पकड़ा दिया जाता है कि जी ये दवाई आप ले लें। तो वो दवाई आपको पूरे मुल्तान में, पूरे शहर में, आप जिस भी डॉक्टर से चेक करा रहे हैं उसके कुर्ब जवार एक बंदा बैठा होता है मेडिकल स्टोर खोल के, उससे मिलती है, बाकी कहीं से नहीं मिलती। ये हैं कौम के मसीहा। और आज ये बढ़ के ये जो कल से उन्होंने ये जो कुछ किया है, अच्छा फिर उसके बाद अब ये इशू हो गया है, उसको किसी ने हाईलाइट किया है तो लोग सामने आने लगे हैं। तो अब उनको पैसों का लालच देकर, कुछ ड्रावा देकर, कुछ कहकर जो है ना कहा जा रहा है कि जी आप खामोश हो जाएं। तो ये इशू सबसे पहले एक दो वीडियोस की सूरत में सामने आता है कि मुल्तान के मोहम्मद शाकिर हैं, उनके पोते ने जब ये वीडियो अपलोड की, इस तरह एक और बंदे ने वीडियो अपलोड की, तो वहाँ से ये इशू सामने है। पहले इस वीडियो को देखते हैं जो कि चंद सेकंड्स की है, उसके बाद हम दोबारा इस पर आते हैं और आपको सारा मंजरनामा दिखाते हैं और जगह बताते हैं। उसके बाद इस पर वज़ीर आला ने नोटिस लिया है और क्या कुछ हो चुका है अब तक और क्या आगे मुतवक्के है, उस पर हम बाद में बात करते हैं। पहले ये एक आप क्लिप देख लें। मेरा नाम आसिम एजाज, ये मेरे दादा मोहम्मद शाकिर जो कि मुल्तान से बिलोंग करते हैं। हमने इनका इलाज मुल्तान के मशहूर हॉस्पिटल लेकर फिक से कराया। आँख का ऑपरेशन डॉक्टर की गफलत की वजह से दादा की आँख की बेनई चली गई है। अब इनका इलाज के लिए हम इनको लाहौर के मशहूर हॉस्पिटल शेख ज़ायद में लेके आए हैं। मेरी हुकूमत से अपील है कि उस डॉक्टर के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए ताकि वो किसी और के साथ ऐसा ना कर सके। शुक्रिया जी, तो आपने ये सूरत हाल देखी, सुनी, आपने क्लिप देखा है। तो ये मुख्तलिफ़ अज़ला के, मुख्तलिफ़ कस्बों के, देहातों के, गिरदोनवा के, मुल्तान, मुज़फ़्फ़रगढ़, चक पंज फैज़, अड्डा लाड़, बसीरा, चौक सरवर शहीद, मुल्तान हजूरी बाग रोड जहाँ हमारे करीब है, और इस तरह दीगर जो है ना मुख्तलिफ़ इलाका जात के ये 16 लोग हैं जिनमें एक खातून भी शामिल हैं। और ये देखें, ऐसे चंद एक लोगों की वजह से ये मसीहाई का पूरा शोबा जो है वो बुरी तरह उसका एक गलत तशख़्ख़ुस, गलत इमेज एक सामने आ रहा है कौम के। हालांकि यही मसीहा हैं, इनमें अच्छे अच्छे लोग हैं और कमाल किस्म के लोग हैं, मौजूद हैं, और लेकिन ये अफसोसनाक पहलू ये आपके सामने है। लेकिन ये है ना कि उनके अपने जो अच्छे लोग हैं उस शोबे में, वो भी उनकी निशानदेही नहीं करते।
کسی کو یعنی وہ ایک ہی جو ہے نا قبیل سے کیونکہ تعلق ہے یا کچھ ایسا ہے، نہ تو کوئی بھی ان کی نشاندہی کرتا ہے، نہ ان کے خلاف آواز اٹھاتا ہے، نہ اس سسٹم کو جو ایک پورا ایک منظم سسٹم ہے میڈیکل کا کہ جی یہاں سے یہ دوائی شروع ہوگی، یہ لینز یہاں بنے گا، اس ہسپتال میں جائے گا، یہ اتنے مریضوں کو ڈالا جائے گا، اس پر اتنا کمیشن ہوگا، یہ سسٹم جب تک نہیں بتایا جاتا، اس کی مذمت نہیں کی جاتی، اس کو بے نقاب نہیں کیا جاتا، تب تک یہ عوام کا جو ہے نا یوں ہی کھلواڑ ان نام نہاد مسیحاؤں سے ہوتا رہے گا۔ بہرحال ہمارے کئی فاضل دوست اس میں موجود ہیں، بڑے انہوں نے فلاحی ایسے خدمت کر رہے ہیں وہ لوگ، کئی نام ایسے ہیں میں لے سکتا ہوں، لیکن یہ جو لوگ ہیں اور الٹا جو ہے نا جب یہ بات سامنے آئی ملتان میں، کل سے ہمارے میڈیا کے دوستوں نے اس پر کام کیا ہے، بہت اچھا ورک کیا ہے، ہمارے فاضل دوست ہیں جناب نوید انجم شاہ صاحب، جناب شہادت حسین ملک صاحب اور ہمارے بھائی ہمارے صہیب اقبال صاحب نے اس پر کام کیا ہے، تو یہ سٹوری ہائی لائٹ ہوئی ہے اور اس کے بعد وزیر اعلیٰ تک پہنچی ہے، وزیر اعلیٰ نے اس پر نوٹس لیا اب، اور وزیر اعلیٰ کے نوٹس کے اور اس کی ہدایات کی روشنی میں یہاں آج پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیم آئی ہے لائق رفیق ہسپتال میں ملتان میں، انہوں نے اس ہسپتال کے جو شعبہ ہے امراض چشم کا، اس کا جو آپریشن تھیٹر ہے اس کو بند کیا ہے تب تک کے لیے جب تک تحقیقات ہو رہی ہیں، اور تحقیقات کا آپ کو پتہ ہے پاکستان میں تحقیقات کا طریقہ کار کیا ہے، کمیٹی بن جائے گی اور وہ بس کمیٹی ڈل جائے گی، پھر کمیٹی والے بھاگ جائیں گے، یہ ہماری تحقیقات ہوتی ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اس تحقیقات کو سامنے لایا جائے۔ ہاں اگر واقعی ڈاکٹر بے قصور بھی ہیں، اگر قرار بھی یہی دیا جائے گا اگر آ گئی سامنے، بہرحال جو بھی ہو سامنے تو لایا جائے، آگاہ کیا جائے، تو یہ افسوسناک پہلو ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں، یہ کسی المیہ سے کم نہیں ہے، یہ باتیں سامنے آنا یہ افسوسناک امر ہے کہ لوگ یعنی کس کو کنفرم سمجھے کہ علاج کے لیے شفا من جانب اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیکن علاج کرانا سنت ہے، اس کا حکم بھی ہے، ایک مسلمان کے لیے ضروری بھی ہے، اسلام نے اس کی تعلیم بھی دی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر علاج کے اندر ایسے کام ہونے ہیں، ایسے کارہائے نمایاں سر انجام دینے ہیں ان مسیحاؤں نے، تو پھر عوام کدھر جائے، مریض کدھر جائیں، اس طرف دیکھنے کی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ امید کرتے ہیں کہ اس پر ایکشن ہوگا اور اس طرح کے جو ہے نا جو لوگ کر رہے ہیں، مجھے اس طرح جب یہ کام ہو رہا ہے کئی لوگ ایسے یاد آ رہے ہیں جو کمال کام کر رہے ہیں اسی شعبے میں، اسی شجاع آباد میں، لاڑ میں، ادھر ادھر بلا معاوضہ بھی جو ہے نا وہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ہمارے محترم مولانا زبیر صدیقی صاحب کے ادارے میں جامعہ فروقیہ کے اندر بھی ایک بہترین انداز میں لوگوں کو اس چیز کی ٹریٹمنٹ کی جا رہی ہے، آپریٹ کیے جا رہے ہیں، بلا معاوضہ کیے جا رہے ہیں، تو لیکن یہ اتنے بڑے ادارے، نامی گرامی ادارے، ان کی طرف سے ایسی چیزیں آنا، ان میں بھی سنا ہے کہ بلا معاوضہ بھی ہو رہے ہیں، لیکن یہ کیا کیا گیا ہے کہ 16 افراد کو یکدم بینائی سے محروم کر دیا گیا ہے، ایسی کون سی غفلت ہے، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اسی پر اکتفا کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، ہماری اس طرح کی بامقصد چیزوں کو، باتوں کو سننے اور دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو جن دوستوں نے، جن بھائیوں نے، جن بہنوں نے سبسکرائب نہیں کیا اس کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ ہماری اس طرح کی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔ اپنے میزبان محمد عبداللہ کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔